मैं हूं अतीक अदर। आप देख रहे हैं आज का न्यूज़ रिपोर्टिंग आपको थोड़ी सी देनी है। बात असल कुछ यूँ है कि सीमा हैदर जो पाकिस्तान की रिहायशी थी, कई में कराची की थी और सिंधी थी, तो वो जा चुकी है भारत, इंडिया पहुंच चुकी है। और ये कब गई है? ये गई है 9 मई को, जब वाक़या हुआ था इमरान ख़ान का। तो उस टाइम जब नेटवर्क बंद था, उस टाइम पे ये दुबई गई थी। दुबई से नेपाल गई, नेपाल से जो ना फिर बस के ज़रिए ये गई है इंडिया में। उत्तर प्रदेश जो ये स्टेट है वहाँ पर गई है। तो इसका जो शोहर है वो सऊदी अरब में कमाता है, और इसके शोहर का कहना है कि मैं 60-70 हज़ार महीना इसको देता हूँ। और जो इसका घर था वो किराए का था, और इसने अपना एक घर लिया हुआ था, अपनी कमाई से लिया हुआ था इसके शोहर ने। उसमें बताया जा रहा है कि रिहाइश नहीं की थी, लेकिन ये रहाइश जो कर रहे थे वो किराए के घर में कर रहे थे। जब ये वाक़या हुआ तो ये उस टाइम पे इन्होंने घर बेच दिया, इसकी बीवी ने। इसके 4 बच्चे भी हैं। तो जब ये घर बेचा, वो घर बेचकर बच्चों को लेकर दुबई गई, शारजा से गई नेपाल, नेपाल से गई इंडिया में कुछ दिन गुजारे। आज 2 महीने हो गए इस वाक़े को। अभी 4-5 दिन से जो है ना, जब भी फेसबुक चलाओ तो पूरी फेसबुक इसी चीज़ की भरी हुई है, सीमा हैदर, सीमा हैदर। ये क्या है भाई सीमा हैदर? पबजी का एक वाक़या है जो कि 2020 में जब कोरोना हुआ था, उस टाइम पे लॉकडाउन था, तो इसकी बीवी ने पबजी खेलना शुरू की। पबजी के ज़रिए एक मोहब्बत पैदा हुई, एक लव स्टोरी की कहानी शुरू हुई। लव स्टोरी के बाद जो है ना यहाँ कहानियाँ पहुँची कि ये जो है ना वहाँ पहुँच गई इंडिया में। और ये कहते कि मैं पहले मुस्लिम थी, अब हिंदू हो चुकी हूँ, वो भी मार्च के महीने में मैं हिंदू हुई हूँ। और इससे पहले कहते कि मैं मुस्लिम थी। और इससे जब इंडियन न्यूज़ वालों ने अभी हर दिन हर घंटे में उसके घर पे जो है ना न्यूज़ वाले बैठे हुए हैं, हर बंदा अपनी न्यूज़ रिपोर्टिंग कर रहा है, हर बंदा। और ये काफ़ी वायरल हो रहा है, ट्रेंडिंग में जा रही है। फेसबुक जब भी खोलो फ़ौरन सबसे पहले उसी की न्यूज़ आती है, और जब भी ऊपर करते जाओ सारी न्यूज़ उसी की आ रही है, और कुछ भी नहीं आ रहा। और ये पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर ये ज़्यादा चल नहीं रही। पता नहीं इनको पता है नहीं है, पता तो है लेकिन ये चला नहीं रहे। अब इसका जो शोहर है वो सऊदी अरब में बैठा हुआ है। उसकी जो अभी ख़बर आई है, वो ख़बर ये आई है कि वो बोल रहे हैं मैंने ईद के बाद जो है ना इनका NIC बनवाया, पासपोर्ट बनवाया, अभी मैं इनके वीज़े ले रहा हूँ। तो मैं अपने बच्चों समेत बीवी को जो है ना मैं सऊदी अरब सैर के लिए जो है ना घुमाने के लिए मैं इनको लेके आ रहा था। वीज़ा पे आ रहे थे, तो लेकिन अब ये मसला हो चुका है। अब वो मेरे पैसे बिक गए। अब वो बोल रहे कि हुकूमत से, पाकिस्तानी हुकूमत से हाथ जोड़कर अपील कर रहे कि भाई अल्लाह के वास्ते मेरी बीवी मुझे नहीं मिली, लेकिन मुझे मेरे बच्चे वापस लौटा दो, आपकी मेहरबानी होगी, मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँगा। और ये इंडियन मीडिया से भी यही दरख्वास्त कर रहे हैं कि मेरी बीवी जो है ना मुझे नहीं चाहिए, अगर नहीं आ रही तो मेरे को लेकर ना मेरे बच्चे दे दो। अब देखते हैं कि उसकी क्या ये दरख्वास्त कहीं पहुंचती है या नहीं पहुंचती। इस बात का हम इंतज़ार करते हैं कि आया कि इसके बारे में कुछ अच्छा आता है या नहीं आता। जब उससे इंडियन मीडिया वाला जब एक पूछता है कि आप मुस्लिम थी, वो बोलती है हाँ मुस्लिम थी मैं। उससे पूछते कलमा, वो बोलते कलमा मेरे को नहीं आता। वो बोलते कोई भी कलमा सुना दो, वो बोलते कलमा तो हमें आता नहीं है। कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह ये आसान है। किसी 2-3 साल 4 साल बच्चा जो बोलने वाला है उससे भी अगर आप पूछोगे ना, वो कलमा आपको आसानी से सुना देगा, लेकिन उसको कलमा याद नहीं है। अब वो बोलते मैं मुस्लिम थी तो कलमा क्यों नहीं आता भाई। फिर उसके बाद उससे पूछा गया कि नमाज़ें कितनी है, नमाज का उसको पता नहीं है। वो बोलते 5 नमाज़ें हैं, और बोलते कि कौन कौन सी नमाज़ है, बोलते सुबह की फजर की नमाज़ है, फिर दूसरी नमाज आती है हमारी मगरिब की, लेकिन ये भी झूठ बोलती है। और उसको सूरतें भी याद नहीं है। कलमा तो दूर की बात, कलमा तो हालांकि आसान है, लेकिन नमाज में जो पढ़ा जाता है, वो बोलते हैं मैं रमज़ान में रोज़े भी रखती थी और नमाज़ें भी पढ़ती थी। तो कैसे नमाज़ें पढ़ती थी? क्योंकि ये जब से इसकी अभी मीडिया पर इसकी वीडियो वायरल हुई है, तो ये जो है ना अक्सर ये बोल रही है कि भाई मैं जो है ना इंडिया की ज़बान बोल रही है, हिंदी ज़बान बोल रही है। हालांकि पाकिस्तान में हिंदी ज़बान है नहीं। अगर किसी को भी अगर देखो, उर्दू बोलने वाले को देखो, इंग्लिश बोलने वाले को देखो, या अरबी को देखो, 3-4 साल में फुल अरबी नहीं सीख सकता, इंग्लिश नहीं सीख सकता, वो भी मोबाइल के ज़रिए। सिर्फ पबजी एक दूसरे, सिर्फ 2 बंदे आपस में बोले, वो कैसे इतना जल्दी सीखते? मेरी समझ से ये मामला बहर है।
تو میرے کو جہاں تک ذرائع سے خبر ملی ہے بالکل سٹرونگ خبر ہے کہ یہ لڑکی جو ہے نا پہلے بھی بھاگ کر اس نے شادی کی، جو اس کا حیدر میاں تھا، شوہر تھا، ابھی بھی ہے، تو وہ بول رہا ہے کہ میں تو اس کا شوہر ہوں، اگر اس کو میں پسند نہیں تھا تو یہ جو ہے نا طلاق لے لیتی، میرے سے قانونی طریقے سے لے لے تو مجھے منظور ہے، کیونکہ اب تو چلی گئی، اب تو میں کچھ کر نہیں سکتا، میں یہی گزارش کروں گا کہ مجھے میرے بچے چاہیے۔ اب دیکھتے کہ یہ بات کہاں تک جاتی ہے، لیکن بات اصل یہ ہے کہ اس نے پہلے بھی غلام حیدر جو پاکستانی رہائشی نیشنلٹی والا بھی سعودی میں جو رہ رہا ہے، تو وہ بولتے میں اس کو 60-70 ہزار روپے مہینے کی تنخواہ یہ خرچہ دیتا تھا، اب وہ بولتے میرے بچوں کو یہ کیسے پالا پوسی کرے گا، لیکن وہ تو بولتے ہیں کہ میں 60-70 ہزار دے رہا ہوں، اس کے علاوہ میں اس کو گھر بھی میں نے دے کر دیا، گھر جو لے کر دیا، گھر بھی اس نے بیچ کر کے دبئی چلی گئی، وہاں سے ادھر چلی گئی، تو یہ بات سمجھ میں نہ آنے والی ہے۔ ابھی یہ بات بہت ہی وائرل ہو رہی ہے، انڈیا اس سے مر رہے، گھبرا رہے، بیہوش ہو رہے، مر رہے، پہلے درجے کی اس کو ڈگری سے، یعنی کہ بہت ہی خطرناک اس کو ڈر لگا ہوا ہے۔ وہ انڈیا میڈیا بول رہا ہے کہ یہ جو ہے نا ہماری جو ہے نا انڈیا میں آئی ہے، یہ پاک فوج کی جاسوس ہے، وہ اس وجہ سے ڈر رہے بھائی یہ جو ہے نا پاک فوج نے اس کو بھیجا ہے، بھائی پاک فوج نے بھیجا ہے، پاک فوج نے بھیجا ہے، یہ اس کی جاسوس ہے۔ جب اس کی چھان بین کر رہے ہیں، چھان بین، آپ کو پتہ ہے کہ انڈیا میڈیا بہت ہی غلط بولتا ہے، گھٹیا باتیں ہر طرف کرتا ہے، کرکٹ کے حوالے سے ہو یا کسی بھی حوالے سے آپ دیکھ لو، ہمیشہ گھٹیا بات کرتا ہے، نیگیٹو بات کرتا ہے، پوزیٹیو بات کرتا نہیں، یہ تو آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے۔ لیکن اب کیا بول رہے ہیں، اب بول رہے ہیں کہ بھائی یہ جو سیما حیدر ہے، اس کا بھائی جو ہے نا انڈیا نہیں پاکستان فوج کے اندر کام کرتا ہے، یہ اس کا بھائی جو پاکستانی فوج کا اہلکار ہے، لیکن حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو یہ آج نہیں کافی عرصے پتہ چل گیا، تقریباً 2 مہینے ہو گئے اس کو پاکستان چھوڑے ہوئے، نیپال میں تھی، نیپال سے اتر پردیش آئی، اتر پردیش کے بعد ابھی 3-4 دن ہو گئے اس کو وائرل ہوئے۔ ابھی جب بھی دیکھو تو اس کی ویڈیو آ رہی ہے، سوچا میں نے بھی ویڈیو بنا دوں، لیکن یہ بات کنفرم ہے کہ یہ مسلم نہیں ہے، اگر مسلم ہوتی تو اس کو کلمہ حق آتا، ہمارا جو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ کلمہ اس کو آتا، یہ کلمہ اس کو نہیں آتا۔ سننے میں یہ بھی آ رہا ہے، ذرا سی خبر جو مجھے ملی ہے کہ یہ پہلے انڈین تھی، جو کہ اس کی پیدائش انڈین ہے، تو وہ انڈیا سے بھاگ کر آئی پاکستان بارڈر پر، کیونکہ دونوں بارڈر کے درمیان دونوں سائڈوں پہ جو ہے نا رہائش تھی، ایک طرف پاکستان کی تھی، ایک طرف انڈیا کی تھی، تو انڈیا سے آئی پاکستان لو کر کے اس نے شادی کی، اب پھر دوسرے لو کو جو ہے نا اس نے اپروو کیا، وہ دوسرے لو کی طرف چلی گئی، وہ بھی PUBG کے ذریعے۔ لیکن آج کل اکثر دیکھا جائے تو میں خود بھی ہوں یا میرے پاکستانی کافی ایسے بھائی ہیں، دوست ہیں، ہم کسی کو ریکویسٹ بھیجتے ہیں، فوراً ان باکس میں گھستے ہیں، ان باکس میں گھسنے کے بعد ہی ہیلو السلام علیکم، کیا حال ہے، خیریت، ٹھیک ٹھاک ہو، اس طرح ہم سوال جواب کرتے، لیکن ہمیں کوئی جواب جو ہمیں بلاک کر دیتا ہے۔ لیکن آج تک پاکستانیوں نے کچھ کر نہیں سکے۔ آج دیکھو پاکستانی لڑکی انڈیا میں چلی گئی، لیکن ہم کیا کر رہے ہیں، ہم صرف ہی ہیلو السلام علیکم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ سب سے پہلے ہم بھی جاتے ہیں گروپ میں، واٹس ایپ میں جاتے ہیں یا کہیں بھی جاتے ہیں، میسنجر میں سب سے پہلے جاتے ہیں، جہاں ہماری فرینڈ ریکویسٹ قبول ہوتے ہی ہم فوراً جاتے ہیں ان باکس میں، میسنجر میں، وہاں جا کر ہم لڑکیوں کو تنگ کرتے ہیں، بھلے لڑکے بھی ہوں، لڑکیوں کے نام پر چلا رہے ہوں یا اصل لڑکیاں ہوں، لیکن ہم ان کو تنگ کرتے ہیں، وہ سیدھا ہمیں بلا کر دے، ہمیں کوئی گھاس ڈالتا نہیں ہے، ہمیں گھبرانے کی ضرورت تو ہے نہیں، کیونکہ گھاس تو اس کو ڈالا جاتا ہے جو جانور ہو، ہم تو جانور تو ہے نہیں، ہم تو ہیں انسان، ہمیں گھبرانے کی سب سے پہلے یہ ضرورت نہیں ہے، میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، کیونکہ ہماری ایک عادت ہے کہ کسی کے پیچھے اگر پڑ جائے تو کچھ نہ کچھ کرتے، اگر کچھ نہیں ہوتا تو ہم چھوڑ دیتے ہیں۔ سب سے پہلے آج کل جو ہے نا لڑکی جو ہے نا ہمیں بلاک کر دیتی اور کچھ بھی نہیں کرتی۔ ابھی اس ویڈیو کا میں یہی پہ کرتا ہوں اینڈ، اگر آپ نے ہمارے بیل آئیکن نہیں پریس کی، گھنٹے کو سبسکرائب نہیں کیا، آپ سبسکرائب کریں، فالو کریں، اگر وہ نیچے بیل آئیکن جو ہے اس کو ہتھوڑا مارو، کچھ بھی کرو، اس کو آپ سبسکرائب کرو، اور میں کچھ نہیں جانا تھا، اسی جگہ پہ کرتے ہیں اینڈ، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، آپ کا بھائی عتیق گازر۔